अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बी ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। सीरत नबवी में कल जिक्र हुआ था वाक़या इफ़्क का, जिसमें हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा पर इस्लाम के दुश्मन खब्बीस अब्दुल्ला बिन उबई को भड़ास निकालने का एक मौका मिल गया था। फिर अल्लाह की तरफ से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल हुई, जिसमें हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा को बरी होने की खुशखबरी थी। इसकी इन पर जिस जिसने तहमत लगाने में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया था, इन्हें 80 कोड़े लगाए गए। अब्दुल्ला बिन उबई को अल्लाह ताला ने आखिरत में अज़ाब अजीम देने का ऐलान फरमा दिया था। ये शायद इसी वजह से इसे कत्ल नहीं किया गया। ग़ज़वा मुर्सी के बाद की फ़ौजी मुहम्मद। सरिया दियार बनी कलब इलाका दूमतुल जंदल। ये सरिया हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह अन्हु की क़यादत में शाबान 6 हिजरी में भेजा गया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें अपने सामने बिठाकर खुद अपने दस्ते मुबारक से पगड़ी बांधी और लड़ाई में सबसे अच्छी सूरत इख्तियार करने की वसीयत फरमाई और फरमाया कि अगर वो लोग तुम्हारी अतात कर लें तो तुम इनकी बादशाह की लड़की से शादी कर लेना। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह अन्हु ने वहाँ पहुँचकर 3 रोज़ पे हम इस्लाम की दावत दी। बाला आखिर कौम ने इस्लाम कबूल कर लिया। फिर हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह अन्हु ने तमाज़िर बिनत असबख से शादी की। यही हज़रत अब्दुर्रहमान के साहबजादे अबू सलमा की माँ हैं। इस खातून के वालिद अपनी कौम के सरदार और बादशाह थे। सरिया दियार बनी साद इलाका फिदक। ये सरिया शाबान 6 हिजरी में हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की सरकर्दगी में रवाना किया गया। इसकी वजह यह हुई कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम हुआ कि बनु साद की एक जमीयत हूद को कमक पहुंचाना चाहती है। लिहाजा आपने हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा को हज़रत रज़ी अल्लाह अन्हु को 200 आदमी देकर रवाना फरमाया। ये लोग रात में सफ़र करते और दिन में छुपे रहते थे। आखिर एक जासूस गिरफ्त में आया और इसने इकरार किया कि इन लोगों ने खैबर की खजूर के अवज़ इमदाद फराहम करने की पेशकश की है। जासूस ने यह भी बतलाया कि बनु साद ने किस जगह जथबंदी की है। चुनांचे हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने उन पर शबखून मारकर 500 ऊँट और 2000 बकरियों पर कब्जा कर लिया। अलबत्ता बनु साद अपनी औरतों बच्चों समेत भाग निकले। सरिया वादी अल-कुरा। ये सरिया हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु या हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह अन्हु के ज़ेर क़यादत रमज़ान 6 हिजरी में रवाना किया गया। इसका सबब यह था कि बनु फ़ज़ाह की एक शाख ने धोखे से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने का प्रोग्राम बनाया था। लिहाजा आपने अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु को रवाना फरमाया। हज़रत सलमा बिन अकू रज़ी अल्लाह अन्हु बयान है हज़रत सलमा बिन अकू रज़ी अल्लाह अन्हु का बयान है कि इस सरिया में मैं भी आपके साथ था। जब हम सुबह की नमाज़ पढ़ चुके तो आपके हुक्म से हम लोगों ने छापा मारा और चश्मे पर धावा बोल दिया। अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने कुछ लोगों को कत्ल किया। मैंने एक गिरोह को देखा जिसमें औरतें और बच्चे भी थे। मुझे अंदेशा हुआ कि कहीं ये लोग मुझसे पहले पहाड़ पर ना पहुंच जाएं, इसलिए मैंने इनको जा लिया और इनके और पहाड़ के दरमियान एक तीर चलाया। तीर देखकर ये लोग ठहर गए। इनमें तुरफा नामी एक औरत थी जिसके ऊपर एक पुरानी पोस्तीन थी। इसके साथ इसकी बेटी भी थी जो अरब की खूबसूरत तरीन औरतों में से थी। मैं इन सब को हाँकता हुआ अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु के पास ले आया। उन्होंने वो लड़की मुझे अता की, लेकिन मैंने इसका कपड़ा न खोला। बाद में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लड़की हज़रत सलमा बिन अकू से मांगकर मक्का भेज दी और इसके अवज़ वहाँ के मुतअद्दिद मुसलमान कैदियों को रिहा करा लिया। उम्मे कुरफ़ा एक शैतान औरत थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल की तदबीरें किया करती थी और इस मकसद के लिए इसने अपने ख़ानदान के 30 सवार भी तैयार किए थे। लिहाजा इसे ठीक बदला मिल गया और इसके 30 सवार मारे गए। सुरिया उरनीन। ये सुरिया शवाल 6 हिजरी में हज़रत कर्ज़ बिन जाबिर फ़हरी रज़ी अल्लाह अन्हु की क़यादत में रवाना किया गया। इसका सबब ये हुआ
کہ عقل اور ارینا کے چند افراد نے مدینہ آ کر اسلام کا اظہار کیا اور مدینہ ہی میں قیام کیا، لیکن ان کے لیے مدینہ کی آب و ہوا راس نہ آئی اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں چند اونٹوں کے ساتھ چراگاہ بھیج دیا اور حکم دیا کہ اونٹوں کا دودھ اور پیشاب پئیں۔ جب یہ لوگ تندرست ہو گئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رائی کو قتل کر دیا، اونٹوں کو ہانک لے گئے اور اظہار اسلام کے بعد اب پھر کفر اختیار کیا۔ لہٰذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی تلاش کے لیے قرظ بن جابر فہری کو 20 صحابہ کی معیت میں روانہ فرمایا اور یہ دعا فرمائی کہ اے اللہ، ارنیوں پر راستہ اندھا کر دے اور کنگن سے بھی زیادہ تنگ بنا دے۔ اللہ نے یہ دعا قبول فرمائی، ان پر راستہ اندھا کر دیا، چنانچہ وہ پکڑ لیے گئے اور انہوں نے مسلمان چرواہوں کے ساتھ جو کچھ کیا تھا اس کے قصاص اور بدلے کے طور پر ان کے ہاتھ پاؤں کاٹ دیے گئے، آنکھیں داغ دی گئیں اور انہیں ہررا کے ایک گوشے میں چھوڑ دیا گیا جہاں وہ زمین کریدتے کریدتے اپنے کیفر کردار کو پہنچ گئے۔ ان کا واقعہ صحیح بخاری وغیرہ میں حضرت انس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے۔ اہل سیر اس کے بعد ایک اور سریہ کا ذکر کرتے ہیں جسے حضرت عمرو بن امیہ زمری رضی اللہ عنہ نے حضرت سلمہ بن ابی سلمہ کی رفاقت میں شوال 6 ہجری میں سر کیا تھا۔ اس کی تفصیل یہ بتائی گئی ہے کہ حضرت عمرو بن امیہ زمری ابو سفیان کو قتل کرنے کے لیے مکہ تشریف لے گئے تھے، کیونکہ ابو سفیان نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قتل کرنے کے لیے ایک اعرابی کو مدینہ بھیجا تھا۔ البتہ فریقین میں سے کوئی بھی اپنی مہم میں کامیاب نہ ہو سکا۔ اہل سریہ بھی کہتے ہیں کہ اسی سفر میں حضرت عمرو بن امیہ زمری نے 3 کافروں کو قتل کیا تھا اور حضرت خبیب رضی اللہ عنہ کی لاش اٹھائی تھی۔ حالانکہ حضرت خبیب کی شہادت کا واقعہ رجی کے چند دن یا چند مہینے بعد کا ہے اور رجی کا واقعہ سفر 4 ہجری کا ہے، اس لیے یہ سمجھنے سے قاصر ہوں کہ آیا یہ دونوں الگ الگ سفر کے واقعات تھے، مگر اہل سیر پر مختلط اور گڑمڑ ہو گئے اور انہوں نے دونوں کو ایک ہی سفر میں ذکر کر دیا، یا یہ کہ واقعتاً دونوں واقعے ایک ہی سفر میں پیش آئے، لیکن اہل سیر سے سنہ کے تعین میں غلطی ہو گئی اور انہیں اسے 4 ہجری کے بجائے 6 ہجری میں ذکر کر دیا۔ حضرت علامہ منصور پوری رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اس واقعے کو جنگی مہم یا سریہ تسلیم کرنے سے انکار کیا ہے۔ یہ ہیں وہ سرایا اور غزوات جو جنگ احزاب دبنی قریظہ کے بعد پیش آئے۔ ان میں سے کسی بھی سریے یا غزوے میں کوئی سخت جنگ نہیں ہوئی، صرف بعض میں معمولی قسم کی جھڑپیں ہوئیں۔ لہٰذا ان مہموں کو جنگ کے بجائے قلایت گردی، فوجی گشت اور تادیبی نقل و حرکت کہا جا سکتا ہے، جس کا مقصد ڈھیٹ بدوؤں اور اکڑے ہوئے دشمنوں کو خوف زدہ کرنا تھا۔ حالات پر غور کرنے سے واضح ہوتا ہے کہ غزوہ احزاب کے بعد صورتحال میں تبدیلی شروع ہو گئی تھی اور اعدائے اسلام کے حوصلے ٹوٹتے جا رہے تھے۔ اب انہیں یہ امید باقی نہیں رہ گئی تھی کہ دعوت اسلام کو توڑا اور اس کی شوکت کو پامال کیا جا سکتا ہے، مگر یہ تبدیلی ذرا اچھی طرح کھل کر اس وقت رونما ہوئی جب مسلمان صلح حدیبیہ سے فارغ ہو چکے۔ یہ صلح دراصل اسلامی قوت کا اعتراف اور اس بات پر مہر تصدیق تھی کہ اب اس قوت کو جزیرہ نمائے عرب نے باقی اور برقرار رکھنے سے کوئی طاقت نہیں روک سکتی۔ بس اتنا ہی، انشاءاللہ کل پھر اگلا چیپٹر ہوگا۔ اللہ حافظ۔